अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल सब बात आने वाले न्यू एपिसोड जिसमें आप सभी लोग देखेंगे अनाया ने अपने लिए उर्दू का स्पीच लिखा है और आप वो उसकी रिहर्सल में मसरूफ़ है। शीशे के सामने खड़ी है और अपनी तैयारी कर रही है। वो अपनी स्पीच में कह रही है, मेरे बहनों, हमें अपनी ज़ात के लिए एक कानून बनानी चाहिए। एक मजबूत दीवार हमारे इर्द गिर्द होनी चाहिए जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे, हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है। अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अनाया के साथ, तो अनाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासिर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे कि निराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है कि निराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा। ये मैं आपको जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे, हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है। अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अनाया के साथ, तो अनाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासिर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे कि निराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है कि निराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा। ये मैं आपको तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अनाया के साथ, तो अनाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासिर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे कि निराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है कि निराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा। ये मैं आपको तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अनाया के साथ,
تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی اور وہ اسے کہہ دیتی ہے، دیکھیں نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ یہ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے کہ نرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے کہ نرال ساری دنیا کو اپنی طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے، ایسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا۔ یہ میں آپ کو سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن آپ تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے، اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن اب تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، اب تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی اور وہ اسے کہہ دیتی ہے، دیکھیں نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ یہ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے کہ نرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے کہ نرال ساری دنیا کو اپنی طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے، ایسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا۔ یہ میں آپ کو جس میں ایسا کوئی سوراخ نہ ہو جیسے ہمیں کوئی برائی داخل ہو۔ پیچھے سے دروازے میں اس کے ماں باپ بھی کھڑے ہیں اور یہ دیکھتی ہی اس کی یہ تیاری، اس کی یہ ریہرسل، وہ بہت ہی فخر محسوس کرتے ہیں اور بہت ہی مسکرا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلے سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے، حسن آتا ہے اپنے بہن نرال کے پاس اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میری اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن آپ تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے، اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن اب تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، اب تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی اور وہ اسے کہہ دیتی ہے، دیکھیں نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ یہ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے کہ نرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے کہ نرال ساری دنیا کو اپنی طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے، ایسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا۔ یہ میں آپ کو جس میں ایسا کوئی سوراخ نہ ہو جیسے ہمیں کوئی برائی داخل ہو۔ پیچھے سے دروازے میں اس کے ماں باپ بھی کھڑے ہیں اور یہ دیکھتی ہی اس کی یہ تیاری، اس کی یہ ریہرسل، وہ بہت ہی فخر محسوس کرتے ہیں اور بہت ہی مسکرا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلے سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے، حسن آتا ہے اپنے بہن نرال کے پاس اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میری اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن آپ تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے، اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن اب تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، اب تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی اور وہ اسے کہہ دیتی ہے، دیکھیں نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ یہ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے
کنیرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے۔ کنیرال ساری دنیا کو اپنی طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے۔ ایسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا، یہ میں آپ کو جس میں ایسا کوئی سوراخ نہ ہو جیسے ہمیں کوئی برائی داخل ہو۔ پیچھے سے دروازے میں اس کے ماں باپ بھی کھڑے ہیں اور یہ دیکھتی ہی اس کی یہ تیاری، اس کی یہ ریہرسل، وہ بہت ہی فخر محسوس کرتے ہیں اور بہت ہی مسکرا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلے سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے، حسن آتا ہے اپنے بہن نرال کے پاس اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میری اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن آپ تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن آپ تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، اب تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی اور وہ اسے کہہ دیتی ہے دیکھیں، نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے، کنیرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے۔ کنیرال ساری دنیا کو اپنی طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے۔ ایسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا، یہ میں آپ کو جس میں ایسا کوئی سوراخ نہ ہو جیسے ہمیں کوئی برائی داخل ہو۔ پیچھے سے دروازے میں اس کے ماں باپ بھی کھڑے ہیں اور یہ دیکھتی ہی اس کی یہ تیاری، اس کی یہ ریہرسل، وہ بہت ہی فخر محسوس کرتے ہیں اور بہت ہی مسکرا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلے سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے، حسن آتا ہے اپنے بہن نرال کے پاس اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میری اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن آپ تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن آپ تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، اب تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی اور وہ اسے کہہ دیتی ہے دیکھیں، نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے، کنیرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے۔ کنیرال ساری دنیا کو اپنی طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے۔ ایسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا، یہ میں آپ کو جس میں ایسا کوئی سوراخ نہ ہو جیسے ہمیں کوئی برائی داخل ہو۔ پیچھے سے دروازے میں اس کے ماں باپ بھی کھڑے ہیں اور یہ دیکھتی ہی اس کی یہ تیاری، اس کی یہ ریہرسل، وہ بہت ہی فخر محسوس کرتے ہیں اور بہت ہی مسکرا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلے سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے، حسن آتا ہے اپنے بہن نرال کے پاس اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میری اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن آپ تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن آپ تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، اب تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی اور وہ اسے کہہ دیتی ہے دیکھیں، نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی
اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ یہ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے کہ نرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں، اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے کہ نرال ساری دنیا کو اپنی طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے۔ ایسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا، یہ میں آپ کو جس میں ایسا کوئی سوراخ نہ ہو جیسے ہمیں کوئی برائی داخل ہو۔ پیچھے سے دروازے میں اس کے ماں باپ بھی کھڑے ہیں، اور یہ دیکھتی ہی اس کی یہ تیاری، اس کی یہ ریہرسل، وہ بہت ہی فخر محسوس کرتے ہیں اور بہت ہی مسکرا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلے سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے حسن آتا ہے اپنے بہن نرال کے پاس اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میرے اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی، اور وہ اسے کہہ دیتی ہے دیکھیں نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی، اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ یہ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے کہ نرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں، اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے کہ نرال ساری دنیا کو اپنی طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے۔ ایسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا، یہ میں آپ کو جس میں ایسا کوئی سوراخ نہ ہو جیسے ہمیں کوئی برائی داخل ہو۔ پیچھے سے دروازے میں اس کے ماں باپ بھی کھڑے ہیں، اور یہ دیکھتی ہی اس کی یہ تیاری، اس کی یہ ریہرسل، وہ بہت ہی فخر محسوس کرتے ہیں اور بہت ہی مسکرا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلے سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے حسن آتا ہے اپنے بہن نرال کے پاس اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میرے اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی، اور وہ اسے کہہ دیتی ہے دیکھیں نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی، اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ یہ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے کہ نرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں، اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے کہ نرال ساری دنیا کو اپنی طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے۔ ایسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا، یہ میں آپ کو جس میں ایسا کوئی سوراخ نہ ہو جیسے ہمیں کوئی برائی داخل ہو۔ پیچھے سے دروازے میں اس کے ماں باپ بھی کھڑے ہیں، اور یہ دیکھتی ہی اس کی یہ تیاری، اس کی یہ ریہرسل، وہ بہت ہی فخر محسوس کرتے ہیں اور بہت ہی مسکرا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلے سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے حسن آتا ہے اپنے بہن نرال کے پاس اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میرے اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے، لیکن
कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासिर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे कि निराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है कि निराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा। ये मैं आपको जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे, हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है। अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अन्नाया के साथ, तो अन्नाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासिर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे कि निराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है कि निराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा। ये मैं आपको जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे, हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है। अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अन्नाया के साथ, तो अन्नाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासिर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे कि निराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है कि निराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा। ये मैं आपको जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे, हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है। अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से,
आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अन्नाया के साथ, तो अन्नाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासिर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे कि निराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है कि निराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा। ये मैं आपको जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे, हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है। अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अन्नाया के साथ, तो अन्नाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासिर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे कि निराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है कि निराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा। ये मैं आपको जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे, हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है। अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अन्नाया के साथ, तो अन्नाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासिर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे कि निराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है कि निराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा। ये मैं आपको जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे, हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है।
अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अन्नाया के साथ, तो अन्नाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे किनेराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है। किनेराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा, ये मैं आपको, जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है। अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अन्नाया के साथ, तो अन्नाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे किनेराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है। किनेराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा, ये मैं आपको, जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे हसन आता है अपने बहन निराल के पास और उससे मदद तलब करती है। उसे बता देती है कि आप मेरे इस सफ़र में हम सफ़र थी, आप सबसे पहले मेरे रहनुमाई करती थी, लेकिन आप तुम पीछे क्यों हट गई। तो वो उसे जवाब देती है, उस वक्त आपकी रहनुमाई की ज़रूरत थी और आपको सरबराह की ज़रूरत थी, लेकिन आप तुम्हें बिल्कुल भी नहीं है। अब तुम अपने पाँव पे खुद खड़े हो चुके हो, लिहाजा ये काम तुम खुद करो। तो वो उसे जवाब देता है हैरानगी से और गुस्से से, आप मुझे रोकिएगा, मैं जो मेरी मर्ज़ी है वो करूँगा। जिसके बाद जब वो यूनिवर्सिटी जाता है और वहाँ पे उसकी मुलाकात हो जाती है अन्नाया के साथ, तो अन्नाया उसकी ये चेंजेस देखकर हैरान रह जाती है, लेकिन कोई बड़ी हैरानगी नहीं हुई और वो उसे कह देती है, देखे न मुझे आपकी ज़िंदगी में पहले कोई इंटरेस्ट थी और न आप जो ये चेंजेस करके तुम अपनी लाइफ में मुझे मुतासर करने के लिए। इसके बाद आखिरी सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे किनेराल और उसकी अम्मी और दादी दोनों बैठ गए हैं और इस दौरान उसकी दादी उसकी अम्मी को समझा रही है। किनेराल सारी दुनिया को अपने तरीके और अपनी बात से चलाना चाहती है, जो कि उसके लिए बिल्कुल भी ख़तरे की बात है और अच्छी बात नहीं है। इससे उसका बहुत ही नुकसान होगा, ये मैं आपको, जिसमें ऐसा कोई सुराख न हो जैसे हमें कोई बुराई दाखिल हो। पीछे से दरवाजे में उसके माँ बाप भी खड़े हैं और ये देखती ही उसकी ये तैयारी, उसकी ये रिहर्सल, वो बहुत ही फ़ख्र महसूस करते हैं और बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं। तो इसके बाद अगले सीन जिसमें आप सभी लोग देखेंगे हसन आता है अपने बहन निराल के पास
اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میری اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی اور وہ اسے کہہ دیتی ہے دیکھیں، نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے کہ نرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں، اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے کہ نرال ساری دنیا کو اپنے طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے، اسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا۔ یہ میں آپ کو جس میں ایسا کوئی سوراخ نہ ہو جیسے ہمیں کوئی برائی داخل ہو۔ پیچھے سے دروازے میں اس کے ماں باپ بھی کھڑے ہیں اور یہ دیکھتی ہی اس کی یہ تیاری، اس کی یہ ریہرسل، وہ بہت ہی فخر محسوس کرتے ہیں اور بہت ہی مسکرا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد اگلے سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے حسن آتا ہے اپنی بہن نرال کے پاس اور اس سے مدد طلب کرتی ہے، اسے بتا دیتی ہے کہ آپ میری اس سفر میں ہم سفر تھی، آپ سب سے پہلے میرے رہنمائی کرتی تھی، لیکن تم پیچھے کیوں ہٹ گئی؟ تو وہ اسے جواب دیتی ہے اس وقت آپ کی رہنمائی کی ضرورت تھی اور آپ کو سربراہ کی ضرورت تھی، لیکن تمہیں بالکل بھی نہیں ہے، تم اپنے پاؤں پہ خود کھڑے ہو چکے ہو، لہٰذا یہ کام تم خود کرو۔ تو وہ اسے جواب دیتا ہے حیرانگی سے اور غصے سے، آپ مجھے روکیے گا، میں جو میری مرضی ہے وہ کروں گا۔ جس کے بعد جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے اور وہاں پہ اس کی ملاقات ہو جاتی ہے انایا کے ساتھ، تو انایا اس کی یہ چینجز دیکھ کر حیران جاتی ہے، لیکن کوئی بڑی حیرانگی نہیں ہوئی اور وہ اسے کہہ دیتی ہے دیکھیں، نہ مجھے آپ کی زندگی میں پہلے کوئی انٹرسٹ تھی اور نہ آپ جو یہ چینجز کر کے تم اپنی لائف میں مجھے متاثر کرنے کے لیے۔ اس کے بعد آخری سین جس میں آپ سبھی لوگ دیکھیں گے کہ نرال اور اس کی امی اور دادی دونوں بیٹھ گئے ہیں، اور اس دوران اس کی دادی اس کی امی کو سمجھا رہی ہے کہ نرال ساری دنیا کو اپنے طریقے اور اپنی بات سے چلانا چاہتی ہے، جو کہ اس کے لیے بالکل بھی خطرے کی بات ہے اور اچھی بات نہیں ہے، اسے اس کا بہت ہی نقصان ہوگا۔ یہ میں آپ کو